बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ढेर से मलगरी द कुर्बानी पे हवाले सरा यू सवाल के बल्कि वदरी सवालात थी ची द कुर्बानी पे हवाले सरा की ची कुर्बानी पचा बांधे वाजिब दा पचा न दा वाजिब यकीनी तौर पर संग ची उस मुसम दे कुर्बानी और अक्सर खलक चिगिम दे हगली क्या दी कुर्बानियां याखली ढेर से गसानदा से ची पागो बंदी कुर्बानी वाजिब हुई लेकिन अगर कुर्बानी ने की द शरी मसले इल्म और तनवी और चिगम निसाब दे हगी पता और तनवी दा शांति ढेर से गसानदा से हुई ची हागो बांधी कुर्बानी वाजिब नहीं हुई लेकिन अगा पता के हवाले से परेशान हुई ची आया बंगा कुर्बानी शे यानी शे अक्सर कसान चिकन दे कर्ज वाखली भागी बांधी कुर्बानी की पदी हवाले से बर खबर को ची कर्ज बांधी कुर्बानी की या न की और पकमो कसानो बांधी कुर्बानी वाजिब दा और पकमो कसानो बांधी कुर्बानी वाजिब न दा और दहागे ने अलावा देर से कसान दा सिर्फ पकोल की सिर्फ मशर चिकन दे कुर्बानी की अगनूरो ची भाई दा कोल तरफ दा कुर्बानी दा नो आया दियो तन द मशर द तरफ ना कचरी कुर्बानी की सवाखली आया द टूल तरफ ना कुर्बानी अदा शी या हर यो कसम चिकन दे हवा पखला कुर्बानी अदा की दा डेर अहम जरूरी मसाइल दी दा मसाइल सब मखिता जगह बयानों में ची पदे हवाले से चिकन दे शरी मसाइल दे शरी रहनुमाई दा हगा दागी चिकन रणाई दा मंग तस्तुशी नो कोशिश दा को चमंग खपल टेमो बासु और तासो चिकन दे दा शरी मसाइल बयानो दिन बुह दर को द शरीयत बुह दर को नो कम से कम तासो दुमा हो कवले शी दा वीडियो मकी शेयर कवई नो ताकि जे हर मुसलमान दे सुमरा मुसलमान बदग हवाले से गलतफहमी शिकार दी द शरी मसले इल्म और तनवी ताकि आगो तहम दे चिकम शरी मसाइल दी हगा चिकम दे हगा दिना बाखबर शी नो वयू शेयर बांधी बसासु सने की मुख्तलिफ ग्रुपों की तासो फेसबुक पाने व्हाट्सएप पाने पनूरो चिकम प्लेटफॉर्म ने दी पहागी की दा वीडियो चिकम दे दा शेयर कवई ताकि तासो तहम सवाब मिलावी की सदका जारी बतौर बारहर राजू दी मसले तरफ था ची कुर्बानी बकम कसानो बांधी वाजिब था और बकम कसानो बांधी वाजिब न था या तो साथ ही कुर्बानी हागा कस बांधी हागा बालिग मुसलमान नारीना जनाना बांधी कुर्बानी वाजिब था ची हागा साहिबी निसाब सुमरा साहिबी निसाब हुई नो कचरी यो कसदा सी ची दागसरा वनिम तोला सोनावी या दगा चांदी 52.5 तोला चांदी यानी दोनिम 50 तोला दागसरा चांदी भी नो पदगी सूरत की पदबांधी कुर्बानी वाजिबदार या सर सिर्फ सोनावी का सोना उसरी सोमरा पकारदा 7.5 तोला यानी 1 तोला सोना कचरी सिर्फ 1 तोला सोना चासरे पागबांधी कुर्बानी वाजिबदार और कचरी 1 तोला सोना और निश्चित बल्कि कम अदा और चांदी और सरदा नो धागी ने अलावा सोना चांदी और माली तिजारत दीन अलावा चिकन जरूरत ना जायद चिकन माल ले उस मिसाल तौर पर यो कस दागसरा गाड़े दे मोटरसाइकिल दे स्वरले द पारा खपल चिकम दे जरूरत द पारा दे इस्तेमाल द पारा दे दिन अलावा कचरी नूर दासी दागसरा गाड़ी मोटरसाइकिल साइकिल वगैरह भी और दगा शांति जरूरत ने अलावा चिकम दे नूर प्लाटून होंगी वियोपुर की दे पाते की दिन अलावा नूर प्लाटून होंगी और दगा शांति जायद माल दूसरा नूर होंगी अगर तिजारत हुई या तिजारत नहीं हुई हर सूरत की पदबानी जायरा खबर था कचरी टोल मिला के दा माल दौलत और दगा शांति सोना चांदी नकदी चिकम रुपये दी टोल मिला के दी कचरी मालियत 52.5 तोला यानी 2.50 तोला चांदी दी कीमत रसी नो पदगी हर नारीना जनाना चिकम दे बालिग मुसलमान नारीना जनाना दी पदु बांधी कुर्बानी वाजिब दा ददी लपारा द काल तेरेदु चिकम दे शर्त नीचे संग ची ज़कात बांधी ज़कात की चिकम दे मखसूस चीजों ने जी पागी बांधी ज़कात वाजिब की सोना चांदी या दा शांति माल तिजारत वगैरह लेकिन पदी की मिसाल तौर पर द कुर्बानी द पारे चिकम दे सोना चांदी और माल तिजारत ना अलावा कचरी जायद माल होंगे तो भागी बांधी हूँ कुर्बानी वाजिब की यानी हर मुसलमान बालिगा नारीना जनाना बांधी छासरा सोना चांदी दागी ने अलावा माल तिजारत या जायद माल तिजारत ने अलावा नूर जायद माल उसरी पकोर की इजाफी सामान मौजूद हुई या दगा शांति जाती जायद प्लाटून दागत मौजूद हुई इस्तेमाल ने अलावा नो यकीनी तौर पर दिलटोल हिसाब वाला गोले की और कचरी ददी मालियत ददी कीमत दागी ने अलावा चिकन नकदी रुपये दी अकल पजेदी दा टोल बमिलाव की कचरी ददी मालियत 2.50 तोला चांदी तरसी नो पता की सूरत की पता मान बिया चिकन कुर्बानी दा हगा वाजिब दा और याद साथ ही कुर्बानी बानी चिकन दे दी काल तेरे दो शर्त नहीं बल्कि द कुर्बानी परोस बानी पदरे मरोस बानी हम तासुता दुमरा माल राशि चिदागी मालियत 52.5 तोला चांदी तरसी यानी 2.50 तोला चांदी दागी मालियत तरसी
نو دا په دې باندې چې کوم دې په تاسو باندې قرباني واجب شو. اوس راځو بلې مسلې طرف ته چې په کور کې اکثر داسې کیږي چې هغه مشر چې کوم دې هغه قرباني کوي او نور چې کوم دې هغه چې دا ټول طرف نو شو داسې نه ده، بلکې هر نارینه چې کوم بالغ دی، هر بالغ نارینه زنانه کچري دا اوسره مالیت چې کوم بیان ما تاسو ته کو دومره مال ور سره وي نو په دغه باندې ټول باندې الګ الګ چې کوم دې قرباني واجب ده. دومره الګ الګ چې کوم دې قرباني کوي یعنی غټ ساروي چې کوم دې په هغه کې وਹੀ سی وي. نو اوس مثال طور پر پکور کې و کسان دي او په وو واړو باندې چې کوم دې قرباني واجب ده، نو تاسو چې کوم دې یو ساروي راولې غټ ساروي راولې نو پاغي کې وਹੀ سی دي، نو تاسو ټول طرف نه دا یو ساروي چې کوم دې هغه قرباني شي. لیکن صرف یو حصہ غست په جانور کې قرباني کې فقط ساروي کې نو پدغه کې ظاهر خبره ده چې مشر دغه قرباني وشو، لیکن د ټول طرف نه ادا نشو ک ټول باندې الګ الګ چې کوم دې قرباني واجب وي نو ظاهر خبره ده هغه الګ قرباني کې الګ حصہ اخلي. سمجھ کې خبر راځي د یو د طرف نه چې کوم دې یو چې کوم دې قرباني ادا کی داغه د طرف نه ټول نه ادا کی. د دین علاوه ډیر کسان دا سوال هم کوي چې آیا یو کس داسې چې هغه قرض واخلي او قرباني پیوږي نو آیا په قرض باندې قرباني کیږي یا نه کیږي؟ نو یاد وساتئ چې یو کس داسې چې هغه باندې قرباني واجب نه ده د الله رب عزت طرف نه او د قرض واخلي او بیا ظاهر خبره ده چې د لپاره مشکلات وي چې بیا د رسو قرض نشي ادا کولای، نو د لپاره بهتر دغه چې د قرباني نه کیږي ځکه چې د قرض واخلي او دغه نه بعد بیا قرض نشي ادا کولای نو یقیني طور پر الله رب عزت په باندې نه د واجب کړي. نو پکاردار چې تاسو بیا قرباني مکوئ، تاسو پر رخصت باندې عمل وکړئ، لیکن بهرحال کچري د قرض راواغه سي پاغي باندې قرباني وکړه نو د دې سره قرباني ادا شي، د قرباني چې فضیلت ته هغه د حاصل شي. بهرحال امید کوم چې د قرباني دا مسائل مو سمجھ کې راغلي. اجازه راکړئ. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.